बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, आमद किताब की है। एक नातिया मजमूए के साथ हाजिर हूँ। किताब का नाम है तज़मीनात राज़ी। मिर्ज़ा अमजद राज़ी की ये बहुत उम्दा काविश है और इसमें इमाम अहमद रज़ा ख़ान के कलाम को तरजीहन तज़मीन का मौजू बनाया गया है और उनकी 21 गज़ल की हैत में लिखी हुई नातों पे शायर ने तज़मीन की है और 5 रुबाइयात भी हैं। और इसके अलावा मिर्ज़ा गालिब की जो 2 गज़लें हैं उनकी तज़मीन की है। हुज्जतुल इस्लाम हामिद रज़ा ख़ान रहमतुल्लाह अलैह, हनीफ नाज़िश कादरी मरहूम, आगा सरोश और पीर सैयद नसीरुद्दीन नसीर की एक नात की तज़मीन भी की है। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती मरहूम के मारूफ कलाम गंज बख्श फैज़ आलम मज़र नूर खुदा, इसको भी मौजू बनाया गया। और अल्लामा इकबाल की एक नज़्म जिसका मारूफ मिसरा है, हाजिर में हुआ शेख मुजद्दद की लहद पर, इस पे भी तबा आजमाई की है शायर। मिर्ज़ा अमजद राज़ी ने इमाम अहमद रज़ा की जिन नातों पे तबा आजमाई की है वो 21 हैं, ताहम उनमें से चंद मारूफ जो नाते हैं वो मैं आपके गोशगुजार कर रहा हूँ। सबसे औला हो आला हमारा नबी, और इसी तरह सरवर कहूँ के मालिक व मौला कहूँ तुझे, और फिर नेमतें बांटता जिस समत वो ज़ीशान गया, और इसके बाद चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, फिर हाजियों आओ शहनशाह का रोज़ा देखो, लम्यात नज़ीरो काफ़ी नाज़ारिन, फिर वो सुए लालाजार फिरते हैं। और फिर उसके बाद कुछ और भी नाते हैं। फिर तज़मीनात रुबाइयों पे भी 5 रुबाइयों को भी मिर्ज़ा अमजद राज़ी ने अपना मौजू बनाया है। और इस किताब के शुरू में एक कसीदा है मिर्ज़ा अमजद राज़ी का, बड़ा मार्के का कसीदा है जो आला हज़रत की शान में है, और उसमें शायर ने कुदरत कलाम का मुज़ाहरा किया है और बहुत अछूते ख़यालात से मुज़य्यन किया है अपने उस कसीदे को। और इसी तरह शायर ने गोया ये सारा एहतमाम तज़मीन के हवाले से किया है, और ये कहना चाहिए कि ये मजमुआ कई एतबार से बहुत अहमियत का हामिल मजमुआ है। किताब के आखिरी औराक में हरफ राज़ी के उन्वान से मिर्ज़ा अमजद राज़ी ने नाते मनाकब के साथ साथ अमीर खुसरो का मारूफ कलाम है नमी दानम चे मंजिल बूद शब जाए के मन बूदम, ये 4 अशआर का उर्दू तर्जुमा किया है। और शेखुल हदीस अल्लामा गुलाम रसूल सईदी रहमतुल्लाह अलैह के इंतकाल पर मलाल पर भी मंजूम गमनामा इस किताब का हिस्सा है। अहम इसलिए भी कि दिबाचा नवीस सैयद सबीर रहमानी ने इसे हैरत कदाए फ़न करार दिया है। इस तज़मीनात राज़ी को शामिल किताब मुख्तलिफ तज़मीनी अशआर के हवाले देकर सैयद सबीर रहमानी ने अपने इस मौक़िफ़ को दलालत से आरास्ता किया है। मौसूफ़ के मुताबिक मिर्ज़ा की नौजवानी और असातिज़े सफ़न के लहजा व आवाज़ की ये निगहबानी हैरत में डाल देती है। मिर्ज़ा अमजद राज़ी जैसे बासलाहियत नौजवान का शेरी सरमाया
پہلی بار میری نظر سے گزرا ہے، جس میں ان کی شاعرانہ صلاحیت، قصیدہ گوئی اور تضمین نگاری کے باب میں حیرت انگیز طور پر اجاگر ہو رہی ہے۔ رازی کی تضمینات زبان و بیان، فصاحت، بلاغت، عروض و قوافی، علمیت اور استادانہ شان کا اچھا نمونہ ہے۔ ان تضامین میں اکثر مقامات پر تضمینی مصرعے اصل متن سے اس خوبصورتی سے ہم آمیز ہوئے ہیں کہ انداز سخن میں سر منہ فرق محسوس نہیں ہوتا۔ اسی طرح سابق ڈائریکٹر قائد اعظم اکیڈمی کراچی ممتاز دانشور جناب خواجہ رضی حیدر نے شاعرانہ وقور اور عالمانہ شعور کی نمائندہ شاعری کے زیر عنوان دیباچہ لکھا ہے۔ انہوں نے تضمینی شاعری کو اتباعی شاعری قرار دے کر ایک اور علمی موضوع پر بحث کے لیے گنجائش پیدا کر دی ہے۔ موصوف نے مرزا امجد راضی کے اسلوب کی پختہ کاری کی تحسین کرتے ہوئے لکھا ہے کہ انہوں نے اپنے ہونے کی جو گواہی دی ہے وہ بھی بہت بلند آہنگ میں موجود ہے، جس کی بازگشت موجودہ اور آنے والے وقتوں میں سنائی دیتی رہے گی۔ اسی طرح ممتاز ناظم محافل نعت محترم تسلیم احمد صابری نے راضی کو صف اول کا تضمین نگار قرار دیتے ہوئے لکھا ہے کہ ذوق کی شکوہ الفاظ، غالب کی طرح فکری بندش اور محسن کاکوروی کی طرح تطہیر خیال کے ساتھ ساتھ عالمانہ اصطلاحات، فقیہانہ تقدیسی جمال، ادیبانہ تمثیلات، فصیحانہ تراکیب اور عاشقانہ وارفتگی راضی کے معیار سخن کی کامل نشاندہی کر رہے ہیں۔ اعلیٰ حضرت کی جتنی نعتوں پر تضمینات کہیں مستقل کہیں، کوئی شعر خارج از تضمین نہیں کہ جبکہ دیگر شعراء نے کلام رضا پر تضمین کہتے وقت صرف اپنے ذوق سے مطابقت رکھنے والے اشعار کی تضمین کہی ہے۔ راضی کی زود گوئی کا یہ عالم اور کلام رضا کی فہم کا یہ ذوق راضی کے جوہر ذاتی کو بہت الگ کر کے پیش کرتا ہے۔ ناظرین، یہ کتاب جو ہے وہ ہمہ رنگ اسے کہنا چاہیے، اور اس میں کئی اہم نعتوں کی تضمینات ہمارے سامنے آتی ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ مرزا امجد راضی نے بہت کم عمری میں بہت زیادہ دستگاہ حاصل کی ہے، شاعری پہ بھی، عروض پہ بھی، اور دیگر بہت سے علوم جو عربی، فارسی اور اردو کے ہیں انہیں اللہ نے بہت استطاعت عطا کی ہے، اور وہ بہت عالمانہ انداز سے شعر کہتے ہیں، کلام کرتے ہیں، گفتگو کرتے ہیں۔ تو یہاں حضرت رضا کی دو معروف نعتوں کی تضمین بطور نمونہ آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں۔ مسند فروز منصب اعلیٰ کہوں تجھے، مسند فروز منصب اعلیٰ کہوں تجھے، فرما روا میں ملک خدا کا کہوں تجھے، آقائے جسم و جان رعایا کہوں تجھے، سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے، باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے۔ اسی طرح ایک اور نعت ہے، نعمتیں بانٹتا جس سمت وہ ذیشان گیا، اس پہ تضمین ملاحظہ ہو۔ غم کے ماروں کی طرف مطلع باران گیا، غم کے ماروں کی طرف مطلع باران گیا، شکوہ گردش ایام کا امکان گیا، ہے کوئی ان کے کرم سے تہی دامان گیا،
नेमतें बांटता जिस समत वो ज़ीशान गया, साथ ही मुंशिए रहमत का कलमदान गया। नाज़रीन मोहतरम, इस बहुत अहम एक तो तज़मीन करना बजाय ख़ुद बहुत मुश्किल काम है, और इस पाए की तज़मीन जो अमजद राज़ी ने की है और भी मुश्किल अम्र है, जिस पर वो काबिल तहसीन है, उनका काम काबिल कद्र है। और तज़मीनात जो उर्दू अदब का एक बहुत बड़ा सरमाया है, बहुत अहम सरमाया है, उनमें एक ख़ूबसूरत इजाफ़ा हुआ है। इसके साथ ही नाज़रीन मोहतरम, आपसे इजाज़त चाहता हूँ। आपके ज़ौक़ समात का बहुत